नाज़रीन, एक तरफ पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर, बल्कि अच्छी नहीं बहुत अच्छी खबर, और दूसरी तरफ पाकिस्तान का भारत को जोरदार थप्पड़। ये थप्पड़ क्या है, इसकी क्या डिटेल्स हैं, ये मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले ज़रा अच्छी बातें, अच्छी खबर मैं डिस्कस कर लूँ। नाज़रीन, एलोन मस्क जो हैं वो पाकिस्तान आ सकते हैं। पाकिस्तान क्यों आ सकते हैं? आज से कुछ टाइम पहले की ये खबर है कि जब पाकिस्तान में खबरें चलना शुरू हुई कि जो एलन मस्क की जो कंपनी है स्टारलिंक इंटरनेट, वो पाकिस्तान में लॉन्च करने जा रहे हैं। तो इस हवाले से हुकूमत पाकिस्तान का स्टारलिंक कंपनी के साथ ये मुआहिदा भी हुआ था, फास्टेस्ट इंटरनेट जो है एलन मस्क का। तो अब उस हवाले से जो है चीज़ें, पहले मुआहिदा हुआ था और अब ये तवक्का की जा रही है कि इस साल के एंड तक जो एलन मस्क की जो कंपनी है स्टारलिंक, वो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के अंदर अपने ऑपरेशन का आगाज कर देगी। ज़ाहिर बात है, जब कंपनी पाकिस्तान के अंदर अपने ऑपरेशन का आगाज करेगी तो होता यही है कि जो जो कंपनी का जो मालिक होता है वही आकर उस चीज़ का इफ्तिताह करता है, इनॉग्रेट करता है उसको। तो इस हवाले से जो अभी ज़राए से जो खबरें चलना शुरू हुई हैं वो ये है कि इस जब ये ऑपरेशन का आगाज़ होगा स्टारलिंक के पाकिस्तान में, तो इसको एलोन मस्क जो है खुद आकर इसका इनॉग्रेट करेंगे। और ज़ाहिर बात है, जब एलोन मस्क पाकिस्तान आएंगे तो यहाँ की हुकूमत से भी वो मुलाकात करेंगे। और एलोन मस्क का पाकिस्तान आना, वो ऐसा नहीं है कि वो आकर, बेशक वो एक दिन के लिए भी आए या 2 दिन के लिए, चंद घंटों के लिए भी आए, तो ऐसा नहीं है कि वो आकर सिर्फ इनाग्रेट करके चले जाएंगे। इससे होगा ये कि इससे पाकिस्तान, क्योंकि एलोन मस्क दुनिया का एक अमीर तरीन शख्स है, पहले कुछ दिनों तक तो वो पहले नंबर पे थे, अब गालबन वो 1-2 नंबर नीचे आए हैं। तो दुनिया का वो अमीर तरीन शख्स है। जब वो पाकिस्तान में आएंगे, यहाँ के लोगों से मिलेंगे, यहाँ का माहौल देखेंगे, हुकूमती लोगों से मिलेंगे, तो वो यकीनन यकीनन वो मजीद भी जो है अपनी जो कंपनी को, अब उनका जो बिजनेस है वो मजीद भी एक्सपेंड करने का सोचेंगे और मजीद जो है मुस्बत उस हवाले से पेशरफ भी आएगी कि एलोन मस्क पाकिस्तान में और भी कई कई तरह की वो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये नाजरीन एक अच्छा साइन है पाकिस्तान के लिए कि एलोन मस्क जो है वो उनका ये मतवक्के है कि वो इस अपने इस कंपनी के ऑपरेशन का खुद इफ्तिताह करने के लिए पाकिस्तान आएंगे। इस हवाले से जो एक खबर है, जो एक मुस्तनद ज़राए से ये खबर है, मैं वो आपको पढ़ के बता देता हूँ। पाकिस्तान में आलमी शोहरत याफ्ता कंपनी स्टारलिंक रवां साल के अख्ताम तक अपनी सर्विसेज शुरू करेगी जी। इस सिलसिले में मुनक़्क़द की जाने वाली इफ्तिताही तकरीब में दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलोन मस्क की शिरकत भी मतवक्की है। ज़राए के मुताबिक मारूफ आलमी कंपनी स्टारलिंक ने पाकिस्तानी कवानीन और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क के मातहत काम करने पर आमादगी जाहिर कर दी है जी। तवक्का है कि रवां साल के आखिर तक स्टारलिंक पाकिस्तान में अपनी सर्विसेज का बाकायदा आगाज कर देगी। ज़राए ने बताया कि दुनिया के अमीर तरीन शख्स और स्पेस एक्स के बानी एलोन मस्क की इस लॉन्चिंग तकरीब में शिरकत का भी इम्कान है। और इस पर ज़ाहिर बात है एलोन मस्क को पूरी कोशिश की जाएगी कि एलोन मस्क को पाकिस्तान लेकर आया जाए। अच्छा जी, अब आ जाए जी थप्पड़ पे कि पाकिस्तान ने भारत को कौन सा थप्पड़ रसीद किया है। पाकिस्तान ने थप्पड़ ये मारा जी कि एशिया का हॉकी हॉकी एशिया कप दरअसल भारत में होने जा रहा था, तो पाकिस्तान ने अपनी टीम को भारत जाने से रोक दिया। और रीज़न ये दिया पाकिस्तान ने कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र पाकिस्तान ने अपनी हॉकी टीम को भारत जाने से रोक दिया है। हम नाजरीन, अभी चैंपियंस ट्रॉफी कुछ टाइम पहले गुजरी है पाकिस्तान के अंदर, भारत पाकिस्तान नहीं आया बल्कि दुबई जाकर खेला था, ठीक है। तो पाकिस्तान ने फिर उसके बाद वो एक आपस में मुआहिदा भी हुआ था कि पाकिस्तान भी आइंदा जो है भारत नहीं जाएगा। तो वो क्रिकेट का क्योंकि था, और क्रिकेट के साथ साथ और भी स्पोर्ट्स उसमें शामिल थे। तो अब बिल आखिर इसका जो है ये अमली मुजाहिरा देखने को मिला है कि पाकिस्तान ने दो टोक अल्फाज में अपनी कौमी टीम को मना कर दिया कि वो भारत किसी सूरत नहीं जाएगी, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा हिंदुत्वा पॉलिसियाँ हैं, वहाँ पर नफ़रत बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के ख़िलाफ़, मुसलमानों के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर। तो पाकिस्तान ऐसा रिस्क नहीं ले सकता कि वो अपनी टीम वहाँ पर भेजे, क्योंकि भारत के अंदर से हमें अक्सर औकात बड़ी अजीब अजीब खबरें देखने और सुनने को मिलती हैं पाकिस्तान के हवाले से। तो इन वजूहात की बिना पर पाकिस्तान ने ये फ़ैसला किया जी। और अच्छा, ये जो एक छोटी सी खबर है मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ इस हवाले से कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र पाकिस्तान हॉकी टीम को भारत जाने से रोक दिया गया जी। हुकूमती ज़राए ने कहा है कि पाकिस्तान ने हमेशा खेलों को सियासत से बालातर रखा है,
لیکن بھارت نے کھیلوں کو ہمیشہ سیاست کی نظر کیا ہے جی۔ اچھا، ذرائع کا کہنا ہے کہ بھارتی میڈیا پاکستان کے خلاف زہر اگل رہا ہے، جبکہ انتہا پسند تنظیمیں مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے پاکستان ہاکی ٹیم کو کھلم کھلا دھمکیاں دے رہی ہیں، ٹھیک ہے، یہ دھمکیاں ابھی سے یعنی مل رہی ہیں پاکستان ٹیم کو۔ اور حکومتی ذرائع کا کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال، تعلقات کی کشیدگی اور ٹیم کو لاحق سیکیورٹی خدشات کو دیکھتے ہوئے کھلاڑیوں کو ایشیا کپ میں شرکت کے لیے بھارت نہیں بھیج سکتے۔ بھارت اب موجمن ہے، بھئی پاکستان تو نہیں آ رہا، جب پاکستان نہیں آئے گا تو آپ کیسے جو ہے وہ کھیل کا مزہ ہی نہیں ہوگا نا، جب پاکستان نہ ہو یا انڈیا، پاکستان انڈیا میں سے دونوں میں سے کوئی ایک ٹیم نہ ہو تو پھر مزہ تو وہ تو نہیں نہ آتا جو پاکستان انڈیا کھیل کا مزہ ہے۔ اچھا، پاکستان کے حوالے سے ایک اور ناظرین ایک اور اچھی خبر ہے پاکستان سٹیل مل کے حوالے سے، جس پر جو اگر چل پڑے سٹیل مل تو پاکستان کی معیشت بہتر ہو سکتی ہے مزید، اور اس میں کئی سینکڑوں افراد، درجنوں افراد کا روزگار لگ سکتا ہے۔ سٹیل مل کے حوالے سے ناظرین اچھی خبر یہ ہے کہ پاکستان اور روس کے درمیان سٹیل ملز کی بحالی کے لیے ایک معاہدہ ہوا ہے، پروٹوکول پر دستخط ہوئے ہیں جی۔ سیکرٹری صنعت و پیداوار اور روس کے متعلقہ افسر نے دستخط کیے ہیں۔ یہ معاہدے کے تحت پاکستان سٹیل ملز کو جدید بنایا جائے گا۔ اگر تو یہ ابھی معاہدہ ہوا ہے، اس پر اگر آگے چل کر یہ کام ہوتا ہے پاکستان سٹیل ملز پر، تو یہ بہت اچھا ہوگا پاکستان کے لیے، اس میں پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا، روزگار کے مواقع، روزگار ملے گا لوگوں کو، ملک ترقی کی طرف جائے گا جی۔ اچھا جی، مزید جو اس کی ڈیٹیلز ہیں، پاکستان اور روس کے درمیان سٹیل ملز کی بحالی کا معاہدہ طے پا گیا جی۔ اعلامیہ کے مطابق وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہارون اختر کی قیادت میں وفد نے روس سے معاہدہ کیا جی۔ ماسکو میں دونوں ملکوں کے حکام نے سٹیل ملز بحالی کے پروٹوکول پر دستخط کیے۔ اعلامیہ کے مطابق سیکرٹری صنعت و پیداوار اور روس کے متعلقہ افسر نے دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت پاکستان سٹیل ملز کو جدید بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہارون اختر کا کہنا ہے کہ سٹیل ملز بحالی میں روس کی شراکت داری سے نئی تاریخ رقم ہوگی، پاکستان سٹیل ملز کے تعاون سے ہی بحال ہوگا۔ ہارون اختر نے کہا کہ پاکستان سٹیل ملز کی بحالی وزیر اعظم کے ویژن کی عکاسی کرتی ہے جی۔ ناظرین یہ تھی پاکستان سٹیل ملز کے حوالے سے خبر ناظرین۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک اور پچھلے دنوں بڑا ایک خبر کا شور مچا ہوا تھا، وہ یہ کہ جو پنجاب اسمبلی میں جو پی ٹی آئی کے جو ارکان اسمبلی تھے، ان کے خلاف جو اسپیکر نے ایک ریفرنس بھیجا تھا نااہلی کا الیکشن کمیشن کو، تو اس حوالے سے اب خبریں یہ آ رہی ہیں، میں کیونکہ پچھلے دنوں مجھے بھی کچھ سورسز ہیں، میں نے ان سے آف دی ریکارڈ میں نے پوچھا، کچھ نون لیگ کی وہ سینئر پوزیشنز پر ہیں، کیونکہ میں پارلیمنٹ آتا جاتا رہتا ہوں اور باقی بھی ادھر اسلام آباد میں ملاقاتیں رہتی ہیں اور سائیڈ لائنز پر، تو جو مجھے بھی جو خبر ملی ہے کہ وہ جو ریفرنس اسپیکر نے بھیجا تھا پی ٹی آئی کے 26 ارکان کے خلاف، وہ جسٹ ایک آپ کہہ لیں ایک پریشر میں ان کو لانے کے لیے یا جو ایک بلیک میل کرنے کے لیے وہ ریفرنس تھا، اس سے کوئی نااہلی وغیرہ جو ہے ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا، کیونکہ کنٹرول نہیں ہو رہے تھے، ظاہر بات ہے یہ ارکان ہلڑ بازی بہت زیادہ کر رہے تھے، قانون سازی میں مشکلات پیدا کر رہے تھے، تو اسپیکر نے کہا ان کو باندھنے کا پھر یہی طریقہ ہے کہ تھوڑا ڈرا کے دھمکا کے، جس طرح نہیں ہم گھروں میں مائیں بچوں کو طرح ڈرا دھمکا کے کبھی کبھار جھاڑو بھی اٹھا کے پھینڈی لگا دیتی ہیں، تو اسپیکر صاحب نے بھی دراصل وہی ایک کام کیا، کیونکہ وہ ہاؤس کے بڑے ہیں تو انہوں نے کہا اچھا بچوں ذرا صبر کرو، تو انہوں نے ریفرنس بنا کے نااہلی کا بھیجا جی کہ آپ جا رہے ہو، چھٹی ہو رہی ہے آپ کی، تو وہ خیر معاملہ حل ہو جائے گا، اس حوالے سے ارکان کی ملاقات بھی ہوئی ہے اسپیکر سے۔ تو ناظرین یہ تھیں آج کی خبریں، مجھے محمد ارسلان کو دیجیے اجازت، اللہ نے کی بات۔